ये हातम असम बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं हजरत। वो बड़ा अमीर था उनका ना मुरीद कोई, वो उसने हजरत को कहना कि जी हजरत प्रोग्राम दो रखना है, हजरत नहीं जाते थे। मैं मुख्तसर आखिर उसने मना ही लिया। हजरत ने कहा भाई 3 शर्तां ने, पहली जिथे दिल करेगा पवांगा, दूसरी जो दिल करेगा खावांगा, तीजी जो कवांगा करना पैना। उन्होंने यही हजरत जरा स्टेज पर नहीं बैठ के जमीन पर बैठ, उन्होंने यही हजरत जरा मुरगन खाने नहीं खान के सादा खान, उन्होंने यही बात हजरत यही आखन नमाज पढ़िया। उन्हें कहा ठीक, ऐलान करवा दिया जनाब हातम असम आ रहे हैं। ओ दुनिया ठट्ठा दे ठट कट्टी, अल्लाह के वली आ रहे हैं हातम असम रहमत। जब हजरत आए ना, हजरत जूतियों में बैठ गए। उसने बड़ा अर्ज किया हजरत मैंने स्टेज नहीं बनवाया, ज़मीन पे मैंने वो कपड़ा शपड़ा, फरमाया नहीं। बस चुप कर गया, क्योंकि पहले बात हुई थी, खाना खाने की बारी है, ये लोगों ने खाने पे हाथ साफ करने शुरू किए। हजरत ने अपनी वो जेब से जौ की रोटी का खुश टुकड़ा निकाला, आपने खाना शुरू। उसने कहा हजरत मैंने कोई मुर्गन खाने नहीं बनाए, सादा सादा खाना। फरमाया ना, साढ़े महबूब भी जो पसंद सी असी भी जो ही खानी है। हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, हज़रत अली, चारा यारा जो पसंद सन असी भी जो ही खाने। नहीं है, चुप कर गया। तीसरा काम आपने कहा था जो कहूँगा वो, आपने फरमाया को कढ़ाई लैके आओ वड्डी। देखी ना दूधी की कढ़ाई, तुसी वड्डी कढ़ाई आई। फरमाया चूल्हा बल बनाओ, अग बालो। चूल्हा बना के आग, फरमाया कढ़ाई पुट्ठी रखो। फरमाया आग को इतनी हवा दो कि आग और कढ़ाई एक हो जाए। कढ़ाई सुर्ख हो गई। हजरत ने जूते उतारे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के उस कढ़ाई पे खड़े हो गए और फरमाया जौ की रोटी का एक खुश्क टुकड़ा। हजरत नीचे। फिर आपने लोगों को मुखातिब फरमाया भाई सारी जिंदगी दा नहीं, जिन्नियां बोटियां, जिन्नियां रोटियां, जिन्नियां चौलां दियां प्लेटां, जिन्नी खीर खाधी जाना, सारे इस कढ़ाई ते खलो के साथ दो। लोगों की चीखें निकल गई। हजरत ये तो आपकी करामत है, ये तो अल्लाह ने आपको ये बरकत अता की है कि आप इस आग नुमा कढ़ाई पे नंगे पाँव खड़े होंगे। हजरत हम तो जल मर जाएंगे। फरमाया आज तुम इस आग पे जो उस आग से कितनी लाइट है, खड़े होके एक महफिल का हिसाब नहीं दे सकते, तो वो आग जो इस आग से कितनी ज़्यादा तेज़ होगी, उस पर खड़े होके सारी ज़िंदगी का हिसाब किस तरह दोगे। पूछना जे पाई होना। सब तो पहला सवाल नमाज तो, नमाज पढ़ो सारे। और जितने यहाँ नमाजी बैठे हैं सबसे गुजारिश है निकलने ना पढ़ो, दावत दो ना। साढ़े सामने है बच्चे साढ़े तबाह हो चले ने, इन्होंने किन्ने कहना है, कहो इन्होंने कहो है, कहोगे ना जी सारे, कहो कहो। अल्लाह आप सब पे रहम फरमाए, अल्लाह इस इलाके की खैर फरमाए है, और खूब अपने अल्लाह का जिक्र, खूब दुरूद पाक पूरा। हजरत जी कोशिश करो सिर्फ ना दे मुसलमान ना होइए, साडा अंदर भी मुसलमान होए, साडा कारोबार भी मुसलमान होए, साडे ताल्लुकात भी मुसलमान होए। अब फिर इंशाअल्लाह अल्लाह कोई वक्त लाएगा तो बातें तो खैर करने को बड़ी हैं। जितने नौजवान पुत्र पढ़ोगे ना नमाज, पुत्र पढ़ोगे ताड़ा भला है। वो ज़ात बेनियाज है मेरे बच्चे, तेरी मेरी नमाज ना ओदी खुदाई से कोई वादा नहीं है। पता नहीं कि दाए में कदी हमेशा तू, हमेशा उस ज़ात ने रहना है। तेरा तेरा मेरा फ़ायदा है पढ़िया, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला। पुत्र उस दिन सिवाए रोन दे साढ़े कल कख नहीं होना है, लेकिन उस दिन रोन का फायदा कोई नहीं होना है। पढ़ लो अज नमाज पुत्र, अज ए बोल दी जी भाई पुत्र दिन चंगा चंगा बोल लो। ए गालां कढ़न लई नहीं जी, नहीं जे गालां कढ़न, ए नहीं जे झूठ बोलने लई, ए नहीं जे ग़ीबत करने लई, ए नहीं जे चुगलियां खान लई, ए जिक्र लई जी, ये दरूद पाक लई पुत्र, ये सोहना सोहना बोलन लई, ये कुरान लई, ये सोहना सोहना बोलन। लेकिन दुख है जिस मकसद लई ये सारा दिन लंघ जाता, मकसद पूरा ना जिक्र। देखो ना, मैं नहीं किसी को कहता कि जी दसो, सारे अपना अपना पता है। अज कितनी बारी असी अल्लाह पाक नूं याद किया है, अज कितनी बारी दरूद पाक पढ़े है,
کوئی اج کنا قرآن پاک تلاوت کی لیکن جھوٹ جدوں دے اٹھے ہیں جنی دیر تک سو نہیں جانا دبا دب مارنے نے غیبت جدوں دے اٹھے ہیں جنی دیر میرا زبان بھی کہندی ہونی شکر ہے کتے سو گئے میں صحیح کہنا زبان بھی کہندی شکر ہے کتے سو کوئی مینوں سکون زبان بھی شکر ہے کتے سو گیا مینوں سکون ہے جدوں دا اٹھے ہے رب تے رب دے رسول دی نافرمانی کی سبحان اللہ سارا دن لنگ گیا نہیں سوا الحمدللہ سارا دن لنگ گیا نہیں سوا کیا اللہ اکبر سارا دن لنگ گیا میرے نال ایک باری نہیں سوا کیا سارا دن لنگ گیا الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ ایک باری نہیں سوا کیا سارا دن لنگا چھڑے ہوں ایک قرآن پاک دی آیت نے میرے نال نہیں پڑھی جی سوندے ہو گے زبان بھی شکر ہے کہ تو سو گیا کو سا آیا میں یہ جو جنازہ پڑھ کے آیا ہوں نا تو یہ بڑی نمازی اما جی تھی بہن ہماری نا نمازی تو میں ان کو کہہ رہا تھا میں کہ حضرت جی اہل خانہ کو تو ان کے جانے کا جو دکھ ہے لیکن میں کہہ رہا تھا آج زمین کا وہ ٹکڑا بھی بڑا دکھی ہوگا جس پہ یہ نماز پڑھا کرتی میں نے کہا اہل خانہ کو جس کی امی ہے جس کی بیوی ہے جس کی بہن ہے جس کی پھپھی ہے جس کی اس کو تو دکھ ہے جانے کا لیکن میں نے کہا ان سے بھی زیادہ زمین کا وہ ٹکڑا دکھی ہوگا جس پہ یہ اما جی نماز پڑھا کرتے میں نے کہا آپ سے بھی زیادہ زمین کا وہ ٹکڑا دکھی ہوگا جس پہ بیٹھ کے یہ نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا تحفہ بھیجا کرتی ان کی چارپائی آج بڑی دکھی ہوگی جن پہ لیٹے لیٹے یہ درود پاک پڑھا کرتی تھی اسی سو جانے زبان کہنی شکر ہے کہ اس لیے پتر گزر رہا ہے وقت لنگدا جی پتر کھ نہیں ہے جتنے اسپیشلی جوان بیٹھ میں بھی کدی پتر تاڑی ہوں منو بھی ادو لگتا ہی کہ سامان میں ہی چکیا تھا میرے نالوں تگڑا ہی کوئی نہیں میرے نالوں زیادہ کسی دے ڈنڈا نے زور ہی کوئی نہیں کھ بھی نہیں دیا پتر بڈھا ہونے لگا وہ سا پھلدا ہے ہن ہتھاں چ زور نہیں رہا بال چٹے ہو گئے نے چڑیاں پینیاں شروع ہو گئی کدی میں بھی تاڑے ہار جواب تھا مینوں بھی لگتا ہی کہ میں تے جناب جیڑا گل کرے گا میں دو کر چھڑاں گا وچوں پڑھ کھ بھی نہیں ہے وحم سی میرا کئی جوانی یہ سارے دی جانی ہے پتر سونی تے پاک جوانی گزارو میرے بچیوں اور میں کہتا ہوں جو تم یہاں چاہتے ہو جو پتر وہ جنت میں ہے سارا کچھ پورے ہیں میرے بچوں آپ کے لیے لیکن اتنے پاک رہنا ہے اتنے تو نہ تو بچنا میرا اور یہ بڑی روشنی ہے حضرت جی فانوس کی بڑی روشنی ہے میں نے پڑھا ہے ایک جنت کی حور اگر پہلے آسمان کا دروازہ کھول کے صرف زمین کی طرف دیکھ لے اس کا چہرہ اتنا روشن ہے سورج پھیکا پڑ جائے اس کے چہرے کے نور کے سامنے وہ آپ کے لیے ہے میرے بچے لیکن ایسے پاک رہنا میرا پتر وہ آپ کے لیے ہے ساری میں نے پڑھا ہے کتاب میں حضرت حور تو حور رہ گئی یہ جو جنت میں بیوی ہے نا یہ دنیا میں جو مسلمان مومن کی بیوی ہے جب وہ جنت میں جائے گا اس کی بیوی اس کے حوالے کی جائے گی تو جہاں جیسے ادھر شادی پہ تیاری ہوتی ہے نا ادھر بھی اس کو تیار کیا جائے گا لیکن وہ بیوٹی پارلر جنت کا ہوگا وہ تیاری بھی جنتی تیاری ہوگی لکھا ہے بندے کی بیوی جب جنت میں اس کے سپرد کی جائے گی تو اس کو اتنا حسن و جمال اللہ عطا فرمائیں گے بندہ 40 سال تک میری عمر ابھی 40 سال پوری نہیں ہوئی اتنا عرصہ ہوتا ہے 40 سال یہ میری زبان سے آئیں 40 نکل گئے لکھا جی 40 سال تک بندہ حیران ہو کے اپنی بیوی کو دیکھتا رہے گا یہ میری بیوی ہے لیکن پتر جنت وچ میرے بچے اتنے پاک رہنا پینا ہے امتحان ہے اتنے انہیں آزمانا ہے سانو کدی دے کے اور کدی بن ایک کمرہ امتحان ہے اتنے نہیں جنت ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجري من تحتها الانهار وما علينا الا البلاغ المبين